अस्सलामुअलैकुम जी, मैं हूँ मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बातिल के सामने डट जाना ही हुसैनियत है और मेहदी अली काज़मी ये काम बहुत अच्छे से ना सिर्फ जानते हैं बल्कि वो ये काम कर भी रहे हैं। खड़े हुए हैं और ना झुकने की उन्होंने कसम खाई हुई है। रास्ते की तमाम तर मुश्किलात और किरदार कुशी के बावजूद मेहदी अली काज़मी आज भी डट कर खड़े हुए हैं और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द उनकी बच्ची जो है वो वापस उनके पास उनके घर आ जाएगी। मेरे साथ जी आज वो मौजूद हैं जिन्होंने कुकड़ी गैंग का ना सिर्फ मुंह बंद किया बल्कि उनकी प्रेजेंस से कुकड़ी गैंग को, खुसूसन उस कुकड़ी को बहुत तकलीफ होती है और वो कुकड़ू कुकड़ू करती करती रोती पिटती रहती है और उसका रोना पिटना उसकी मुर्गियां भी नोट करती हैं और वो बेचारी भी इसको लान तान करते हुए कहती हैं कि अब बकवास बंद करो वरना अंडे देना बंद कर देंगे। अच्छा जी, इनकी प्रेजेंस से बेहद मिर्चें लगती हैं। सीनियर वकील हाई कोर्ट फयाज रामे साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जिन्होंने बहुत अच्छे अंदाज में इसका मुंह ना सिर्फ बंद किया बल्कि बताया कि गंदे और गलीज काम करने वालों को जो है हमेशा मुंह की खानी पड़ती है। अस्सलाम वालेकुम सर, उम्मीद करती हूँ कि आप अच्छे होंगे। सर, पहले हम सबकी किरदार कुशी की, मेरी हो गई, आपकी हो गई, बच्ची से बार बार मेरा नाम जो है वो दिलवाया गया और ये बताने की कोशिश की गई कि जी हम तो बड़े खुश हैं लेकिन मारिया अली हमें बहुत तकलीफ देती है। फिर आपको बहुत सारी चीज़ों के साथ मंसूब किया गया और फिर भाई भाई का राग अलापने पर जो कि बार बार इकरारुल हसन को भाई भाई मेरे भाई हैं कहने की कहानी सुनाने के बाद अब इकरारुल हसन की भी किरदार कुशी शुरू कर दी गई है। उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो मुझे ब्लैकमेल करते हैं, मुझे अजियत देते हैं, मेरे से बहुत ऐसी बातें करते हैं, उसके सारे सबूत मेरे पास मौजूद हैं। अब इकरार साहब गंदे होना शुरू हो चुके हैं, आप क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम जी मारिया, बहुत शुक्रिया आपका। पहले तो आज मेरा इनको रिस्पांस देने का कोई इरादा नहीं था क्योंकि 10 मुहर्रम हराम का दिन है और बड़ा ही अहम दिन है अहले बैत के हवाले से और जिस तरीके से उन्होंने कुर्बानियाँ देकर दीन इस्लाम की हिफाजत की है तो लेकिन ये शैतान लोग हैं, इनको शैतानों को भी जवाब देना होता है, ज़रूरी होता है। इस हवाले से सबसे पहले तो मैं मेहदी साहब के लिए दुआ करूँगा, उम्मे हाने के लिए और दीगर लोगों के लिए कि अल्लाह ताला अहले बैत के मसाइब के सदक़े, अहले बैत की कुर्बानी के सदक़े उनके ऊपर रहम फरमाए और जो हक़ाइक़ हैं वो सामने हैं। अब बात करता हूँ मैं ये बदकारा जो यूट्यूबर्स हैं इनके ख़िलाफ़, इनके हवाले से जो इन्होंने इल्ज़ामात लगाए इकरारुल हसन के ऊपर। तो मैं उन तमाम इल्ज़ामात की मज़म्मत करता हूँ। इकरारुल हसन को किसी किस्म के कोई तारफ़ की ज़रूरत नहीं है और उनके पास इनके ख़िलाफ़ तमाम शवाहिद मौजूद हैं। मेरी भी इनसे पर्सनली बात हुई है और वक़्त आने पर ये सारी चीज़ें जो हैं वो इनके सामने रखेंगे और ये लोग किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। और अगर दूसरी बात की जाए मेहदी काज़मी के हवाले से तो ये लोग जितनी भी उनकी किरदार कशी कर लें, अल्लाह ताला ने उनको इज़्ज़त दी है और आज पूरी दुनिया उनको फॉलो करती है। और अगर इनके बारे में इनके किरदार की बात की जाए तो पूरा दिन, पूरा 3 महीने से चाइल्ड मैरिज को प्रमोट करने वाले बदकार लोगों का एक ग्रुप और जराइम को पाकिस्तान में प्रमोट करने वाले मुहर्रम उल हराम में काले कपड़े पहन कर आ जाते हैं ताकि लोग ये समझें कि ये मजालस वगैरह पे जाते हैं और मुहर्रम उल हराम का बड़ा एहतराम करते हैं। तो मैं इनको बता देना चाहता हूँ कि वाक़या करबला और मुहर्रम उल हराम का सबसे पहला दर्स यही है कि नवासा रसूल ने सजदे की हालत में शहादत दी है और सबसे पहले उसका मेन लेसन यही है कि नमाज कायम करो, चाहे मौत सर पे भी खड़ी हो तो नमाज कायम कज़ा नहीं करनी, क्योंकि नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। लेकिन एक तरफ तो इन्होंने काले कपड़े पहने होते हैं, गम हुसैन मना रहे होते हैं और दूसरी तरफ ये बेहयाई के काम भी करते हैं। तो ये बेहया इंसान का तल्लुक़ हुसैनियत से नहीं हो सकता। तो मैं तो इसमें यही कहूँगा कि ये सिर्फ मुनाफिक लोग हैं, तरह तरह के रंग बदलते हैं और इनके बारे में बात करना ही फजूल है।
اور 1 ہفتے کے اندر اندر ان کا علاج ہم نے کر لیا ہے. 1 ہفتے کے اندر اندر انشاءاللہ یہ سارے آپ کو پنجرے میں بند نظر آئیں گے. اور رہی بات اقرار الحسن کی، تو اقرار الحسن کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ عزت دی ہوئی ہے، اور انہوں نے جو بھی باتیں اس کامسن بچی اور ظہیر کے حوالے سے کی ہیں وہ حقائق کے اوپر مبنی باتیں کی ہیں. اور یہ کچھ بھی کہتے رہیں اس سے انہیں کیا فرق پڑنے والا ہے. البتہ یہ ساری دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو رہے ہیں، یہ پوری دنیا کے سامنے ان کا چہرہ بے نقاب ہو رہا ہے. جس طریقے سے نمرہ کاظمی والا آپ نے دیکھا، وہ والدین کے پاس گئی اور کچھ سمجھ دینے کی کوشش کی جا رہی تھی. اسی طرح سے آگے بھی مزید، اور اس طرح کے بدکار لوگوں کے بارے میں آپ کیا بات کریں گے کہ جن کا منہ بند کروانے کے لیے سندھ ہائی کورٹ کو آرڈر کرنے پڑے، اور یہاں سے بھی لاہور کی عدالتوں کو بھی آرڈر کرنے پڑیں گے. تو بیسیکلی مختصر اگر بات کی جائے تو وہ یہی ہے کہ میں جو ان کا رویہ ہے اقرار الحسن کے بارے میں اس کی مذمت کرتا ہوں، اور میں یہ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ان کے پاس تمام شواہد موجود ہیں، اور وقت آنے پر یہ سب ایکسپوز ہو جائیں گے. جی بہت شکریہ آپ کا. فیاض رحمی صاحب، میں ہمیشہ سے پہلے دن سے اس بات کو بار بار بول چکی ہوں، بول بھی رہی ہوں کہ جی یہ ایک کیس ہے، اور یہ مہدی علی کاظمی کی بیٹی کا کیس ہے. بار بار مہدی علی کاظمی کو گندہ کرنا، مجھے گندہ کرنا، میرے ساتھ متعدد خواتین جو اس کیس کو رپورٹ کر رہی ہیں ان کی کردار کشی کرنا، ان کے گھر تک پہنچنا، ان کی بیٹیوں کے بارے میں گندی باتیں کرنا، ان کے سسرال پہ گندی آوازیں کسنا، ان کے شوہروں کے بارے میں گندی داستانیں سنانا، اور کسی سے اگر کوئی غلطی ہو چکی ہوتی ہے ماضی میں، آپ کو پتہ ہے کہ انسان تو غلطیوں کا پتلا ہوتا ہے، اس غلطی کو، اس زخم پر بار بار نمک چھڑکنا، یہ کام جو ہے ان لوگوں نے شروع کیا، اور بڑا ہی گندا شروع کیا. یقین کریں کہ عورتوں کی تذلیل جتنی ان گھٹیا اور اخلاقیات سے گرے ہوئے نیچ قسم کے لوگوں نے کی ہے، مجھے کبھی اس کی مثال نہیں ملتی. بات صرف یہاں پر ہونی چاہیے تھی کہ ایک انسان کا نیریٹو کچھ ہے، دوسرے کا کچھ ہے، اور ہر انسان کو اپنے حساب سے جو ہے وہ رپورٹ کرنا چاہیے تھا اس کیس کو، جو کہ ہم کر رہے تھے. لیکن پھر آڈینس نے، جو عوام ہے، انہوں نے ڈیسائیڈ کرنا تھا کہ کون صحیح ہے، کس کے ساتھ انہوں نے چلنا ہے. بلکہ صحیح غلط کی بات بھی نہیں تھی. اس ککڑی گینگ نے اس حد تک گند بچھا، مطلب میں کہتی ہوں کہ میں گھر سے باہر نکلتی ہوں تو لوگ میرے پاس مہدی علی کاظمی کے بارے میں پوچھنے کے لیے تو آتے ہی ہیں، لیکن لوگ آ کے کہتے ہیں کہ یہ کیسی عورت ہے جو اپنے پروگرام میں ایسے مردوں کو بٹھاتی ہے جو عورتوں کی کردار کشی کرتے ہیں. اتنا گند. میں اب اپنی زبان گندی نہیں کرنا چاہتی کیونکہ عوام بہت اچھے سے جانتی ہیں کہ کتنا گند اس عورت نے گھلوا دی ہے، اور اب اس گند کی چھینٹیں جو ہیں اس کے اپنے کپڑوں پہ آنا شروع ہو چکی ہیں. جتنی کردار کشی اس نے پوری عورتوں کی کرنی تھی، مردوں کی کرنی تھی، اس نے کر لی. اب وہ چھینٹیں جو ہیں عوام دیکھ رہی ہے، عوام اندھی نہیں ہے. میں کہتی ہوں عوام سے بڑی کوئی عدالت نہیں ہے. وہ آج جب اس کے کپڑوں پہ آ رہے ہیں تو اس کو اپنی فیملی یاد آ رہی ہے، اپنا شوہر یاد آ رہا ہے، اپنی ساس، اپنی ماں، اپنے باپ، سب یاد آ رہے ہیں. لیکن یقین کریں کسی کو گندہ کرنے کے بعد آپ کے اپنے کپڑے صاف نہیں رہ سکتے. یہ بات اس ککڑی کو اور اس کے گینگ کو سمجھ لینی چاہیے.